अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। 26 नवंबर को जो डी चौक के ऊपर इतना बड़ा सानहा पेश आया, इतना बड़ा वाक़या पेश आया, उसके मतलब हैरान कुन किस्म के इंकशाफात आने का सिलसिला जारी है कि वहाँ पर कितनी लाशें गिराई गई हैं, कितने लोग मारे गए हैं, कितने लोगों को शहीद किया गया है और कितने लोग ज़ख्मी हैं। उसके मतलब मुख्तलिफ लोग सर्च भी कर रहे हैं, डाटा इकट्ठा कर रहे हैं, कलेक्ट कर रहे हैं और मुख्तलिफ खबरें जो हैं वो सामने आ रही हैं। अब ये इतना बड़ा सामिया बन चुका है जिसको ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर डिस्कस किया जा रहा है बल्कि आलमी सतह के ऊपर भी डिस्कस किया जा रहा है और आलमी लेवल के ऊपर भी इसकी पासगश्त सुनाई दे रही है। और यूरोपियन ताकतें और ख़ास तौर पर बरतानिया, अमरीका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, तमाम लोग इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि जमहूरियत के अलमबरदार नून लीग और पीपल्स पार्टी बने फिरते हैं और यहाँ पर जुल्म और जबर और बर्बरियत का मुजाहरा करते हैं और नहते मासूम बेगुनाह आम शहरी जो कि एहतजाज करने के लिए निकले हैं उनको सीधी गोलियों का निशाना बनाते हैं। ये ना सिर्फ आलमी ताकतों की जानब से बल्कि आलमी तंजीमें, अक़वाम मुत्तहिदा तक उनकी जानब से इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मजम्मत की जा रही है। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ? यहाँ पर शहबाज शरीफ ने यह सारा कुछ अपने ज़िम्मे लेने के बजाय सारा मलबा जो है किसके ऊपर डाल दिया है? इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, पाकिस्तान की फ़ौज के ऊपर डाल दिया है। अब वो कैसे? उसके मतलब एक इंतहाई अहम तरीन ख़बर और शहबाज शरीफ की स्टेटमेंट, उनका बयान वो आपके साथ में शेयर करता हूँ। फिर मैं आपको इसकी पूरी बैकग्राउंड बताता हूँ कि इसके पीछे क्या कहानी है, इसके पीछे क्या मामला है, इसके पीछे क्या मकसद है कि शहबाज शरीफ की जानिब से ये सारा मामला जो है इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर या पाकिस्तान की फ़ौज के ऊपर क्यों डाला गया है। बात यह है कि पहले मैं आपके साथ ये खबर शेयर कर देता हूँ कि जो शहबाज शरीफ की जानिब से बयान और स्टेटमेंट दी गई है। शहबाज शरीफ ने कहा है कि ये जो 26 नवंबर को ऑपरेशन किया गया, 26 नवंबर को जिस तरीके से यहाँ पर लोगों को मारा गया, 26 नवंबर को लोगों को जो पकड़ा गया, उनको सीधी गोलियाँ मारी गई, उनको शहीद किया गया, उनको ज़ख्मी किया गया और उनके ऊपर जो है वो गोलियाँ चलाई गई। शहबाज शरीफ ने कहा कि हमें पाकिस्तान की फ़ौज की भरपूर हिमायत हासिल थी, पाकिस्तान की फ़ौज की भरपूर तावन हासिल था और उसके बदौलत ही ये सब कुछ मुमकिन हुआ। और दूसरा ये उन्होंने कहा कि ना सिर्फ पाकिस्तान की फ़ौज बल्कि जो इस्टेब्लिशमेंट इंटेलिजेंस एजेंसियाँ हैं उनकी भी मावनत, सपोर्ट, तावन हमें भरपूर हासिल था। ये है असल खबर। अब इससे शहबाज शरीफ क्या कहना चाह रहे हैं? अब मैं आपको बताता हूँ कि शहबाज शरीफ अब सारा जो मलबा है किसके ऊपर डालना चाहते हैं? पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, पाकिस्तान की फ़ौज के ऊपर डालना चाहते हैं। अमूमन होता यह है, आमतौर पर होता यह है कि ये नून लीग और पीपल्स पार्टी वाले शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान हुकूमत के अंदर जब होते हैं तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ बड़े एक पेज पर आ जाते हैं, उनके साथ बड़ा यस हो जाता है इनका मामला, उनके लिए बड़ी बूट पॉलिश करते हैं, उनकी बड़ी खुशामद करते हैं, जो आजकल आपको शहबाज शरीफ खुशामद करते हर जगह पर नज़र आते हैं। लेकिन ये पहली मरतबा हो रहा है। और जब बाहर आते हैं अपोजिशन में चले जाते हैं, अपोजिशन तो खैर ये करते ही नहीं, हुकूमत से बाहर आते हैं तो कुछ देर के लिए जो पाकिस्तान के अंदर रहते हैं उसके बाद लंदन भाग जाते हैं। तो पाकिस्तान में जब रहते हैं तो पाकिस्तान में ये इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर हमले करते हैं और अपनी हुकूमत को कहते हैं कि जो इक़दाम हमने अपनी हुकूमत में किए हैं वो सारे के सारे इस्टेब्लिशमेंट ने करवाए हमसे। लेकिन आज शहबाज शरीफ खुद इस बात का दावा कर रहा है, शहबाज शरीफ खुद इस बात को बयान कर रहा है कि ये जो 26 नवंबर का वाक़या हुआ है, 26 नवंबर का सानिया हुआ है, 26 नवंबर को ये जो वहाँ पर क़यामत बर्पा की गई है, ये हमारी जानब से नहीं है बल्कि इस्टेब्लिशमेंट की जानब से, फ़ौज की जानब से, फ़ौज के तावन की जानब से, फ़ौज के तावन की वजह से और इंटेलिजेंस एजेंसी के तावन की वजह से ये सारी कार्रवाई या ऑपरेशन किया गया है, जो कि 26 नवंबर को डी चौक के अंदर ये सारा वाक़या पेश आया। ये इनकी जानब से कह दिया गया है क्योंकि इनको पता है कि ये जो इस वक्त ऑपरेशन हुआ ये इनके अपने गले पड़ जाना है, इनके गांठे फिट हो जाना, ये क़यामत तक अब ये वाक़या इनका पीछा करेगा, मरने तक जो है ये वाक़या इनका पीछा करेगा। बिल्कुल उसी तरह से जैसे मॉडल टाउन का जो वाक़या हुआ था 2014 में। 2014 में क्या हुआ था? 2014 में भी बिल्कुल इसी तरह से ये एक किस्म का 2014 का मॉडल टाउन का वाक़या रिपीट किया गया, लेकिन इसका स्केल बहुत बड़ा, ये लार्जर स्केल के ऊपर जो है इन्होंने यहाँ पर शहीद किया लोगों को।
2014 میں کیا ہوا تھا کہ عمران خان اور اس وقت ڈاکٹر طاہر القادری نے ایک احتجاج لے کر نکلنا تھا، لیکن جو ماڈل ٹاؤن کے اندر ہی مرکز ہے ڈاکٹر طاہر القادری کا، وہاں پر احتجاج، وہاں پر بلکہ جن لوگوں نے نکلنا تھا ان کے اوپر سیدھے گولیاں چلائی گئی، سیدھے فائر کیے گئے، حملہ خواتین تک انہوں نے مار دی، وہاں پر شہید کر دی، ان کو گولیاں ماری، بچوں سمیت وہ مر گئی، ان کو شہید کر دیا۔ تو وہاں پر تقریباً کوئی 15 سے 20 لوگوں کو مارا گیا، اور جس طریقے سے وہاں پر گاڑیاں توڑی گئیں، اور جس طریقے سے وہاں پر سارا کچھ جو ہے منہاج القرآن کے اوپر یا اس وقت کی جو عوامی تحریک تھی ڈاکٹر طاہر القادری کی، اس کے اوپر ڈالنے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ سارا کچھ کرنے کا مقصد یہ تھا تاکہ احتجاج کو روکا جائے، آج بھی یہی کیا گیا۔ تو اصل میں تو ذمہ دار یہ ہے حکومت، شہباز حکومت اور شہباز شریف کے اقدامات، شہباز شریف کے ہدایات کے مطابق یہ سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن وہ پہلا جو واقعہ ان کے گلے پڑ گیا تھا یہ آج تک اسے جان نہیں چھڑا سکے۔ بہرحال انہوں نے مینج تو کر لیا، ججز کو کنٹرول کر کے اور ڈیٹا سارا غائب کر کے انہوں نے کنٹرول تو کر لیا۔ اس مرتبہ ان کو پتا تھا کہ یہ ہمارے دوبارہ گلے پڑ جائے گا، اس وجہ سے یہ ہم نے اس کی ذمہ داری نہیں لینی، اور اس کی ذمہ داری ہم نے ڈال دینی ہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر۔ اور آخر کار 1-2 دن گزرے اور 26 نومبر ثانی کی ذمہ داری جو ہے وہ شہباز شریف نے فوج کے اوپر ڈال دی، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈال دی، اور یہ اسٹیٹمنٹ دے دیا کہ اس میں ہمیں فوج کی جانب سے، انٹیلیجنس ایجنسیوں کی جانب سے بھرپور تعاون اور مدد حاصل ہوئی۔ یہ ہے اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ، اور انہوں نے یہ سارا واقعہ جو ہے فوج کے اوپر ڈال دیا۔ اب کیونکہ پریشر آ رہا ہے، پریشر بڑا سخت قسم کا آ رہا ہے، دباؤ بڑا سخت قسم کا آ رہا ہے عالمی سطح سے۔ عالمی سطح سے جو پریشر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر یہ جو فسطائیت کا بازار گرم کیا گیا ہے، پاکستان کے اندر یہ جو بربریت اور قیامت برپا کی گئی ہے، جس طریقے سے یہاں پر نہتے لوگوں کو مارا گیا، ان کو سیدھی گولیاں ماری گئی ہیں، اس طرح کی بربریت اور اس طرح کی فسطائیت اور یزیدیت اور ملوکیت جو ہے وہ تو فلسطین کے اندر بھی نہیں ہوتی، کشمیر کے اندر بھی نہیں ہوتی۔ یہاں پر اس طرح سے لوگوں کو نہیں مارا جاتا، یہاں پر اپنے ہی شہریوں کے اوپر احتجاج کرنے والوں کو جو نہتے ہیں، معصوم ہیں، بے گناہ ہیں، ان کو سیدھی گولیاں مار کے ان کو شہید کر دیا گیا۔ اب یہ پریشر آ رہا ہے عالمی طاقتوں کی جانب سے، عالمی تنظیموں کی جانب سے، اور حکومت اس پریشر کو لے نہیں سکتی، اس وجہ سے حکومت سارا ملبہ جو ہے وہ ڈال دیتی ہے کس کے اوپر؟ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر۔ اور ویسے بھی بات یہ ہے کہ شہباز شریف کی حکومت تو ہے نہیں، ڈمی حکومت ہے، جعلی حکومت ہے، جعلی مینڈیٹ والی حکومت ہے، اور یہ نہ ان کی کارکردگی ہے، نہ ان کے پاس کوئی پرفارمنس ہے، نہ یہ اب کریڈٹ تو ان کا کوئی بنتا کوئی نہیں، کارکردگی ہے کوئی نہیں، پرفارمنس ان کی زیرو ہے، کریڈٹ ان کا کوئی بنتا نہیں۔ تو جو واقعات اس طرح کے ہوتے ہیں اس کی ذمہ داری بھی یہ اسٹیبلشمنٹ کو بتا دیتے ہیں کہ وہ جانے، اور اسٹیبلشمنٹ جانے، اور عوام جانے، اور عالمی طاقتیں جانے، اور یہی بھوت ہے، یہ اصل میں کرتے ہیں۔ تو انہوں نے سارا ملبہ جو ہے 26 نومبر کا اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈال دیا، لیکن عمران خان کو اس بات کا پتہ ہے، پی ٹی آئی کو اس بات کا پتہ ہے، پی ٹی آئی والوں کو اس بات کا علم ہے کہ اس کے پیچھے کون ہے، اس کے پیچھے کون سی طاقت ہے، اور اس کے پیچھے یہ سب کچھ کرنے والا کون ہے۔